बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीनियर एनालिस्ट फुरकान शाह साहब के पास मौजूद हैं और आज हम निगार के जो टॉपिक को डिस्कस करेंगे, निगार के लगाए जाने वाले इल्ज़ाम की बुछार पर डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, कैसे जी हैं? वालेकुम सलाम। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का एहसान। सर, क्या किस्सा है निगार का? निगार का सबसे पहले तो मैं इसको सलूट पेश करता हूँ कि माशाल्लाह बहुत अच्छी अदाकार हैं वो। उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त एक्टिंग की है। जिस तरह उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस कॉन्फ्रेंसें की, शोर मचाया, रौला डाला, तो कि भी इन्होंने बड़ा जौन सा पुलिस वालों ने जुल्म किया तो सबने यकीन किया। मैंने शुरू में नहीं किया क्योंकि मुझे पता है कि इतना अंधेर मच नहीं सकता लाहौर शहर में। खैर, फिर उन्होंने अफसरान को यकीन दिलाया। मुतलका जो रेलिवेंट ऑफिसर थे राना करम और दूसरे, उनके खिलाफ इंक्वायरी हेल्ड हो गई, सारा कुछ हो गया, उसका कोई डिसीजन भी आ गया। तो बाद में पुलिस के किसी और अफसर ने एक खुफिया वहाँ पे वीडियो बनाई हुई थी जिसको उसने बाद में वायरल किया। जब अफसरान पे प्रेशर आ गया ना तो उसने कहा कि जनाब ये एक है मेरे पास, तो आप चेक करें। तो उसमें सारा कुछ वाज़ेह हो गया। उसमें निगार भी कह रही हैं, पुलिस वाले उन्हें पूछ रहे हैं कि आपको शर्म आनी चाहिए। उनके हस्बैंड भी इस काम को मान रहे हैं। और जो उन्होंने स्टोरी बनाई अपनी एक साथी साबका फनकारा फिल्म स्टार नरगिस के स्टोरी बना के उसके हस्बैंड को इन्वॉल्व किया, उससे आम जो आदमी है उसका ज़हन ये तस्लीम करता था कि देखें इन्होंने वाकई सही कहा होगा। क्योंकि एक स्टोरी बनाई ना, क्योंकि वो जो माजिद बशीर साहब हैं वो भी पहले CIA में तैनात रहे हैं। वो फिर एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्टोरी बनाई। इनकी जो जिसने ये स्क्रिप्ट लिखा है वो भी काबिल सताइश है, बड़ा ज़बरदस्त स्क्रिप्ट है। अगर ये किसी ड्रामे का, या आजकल ड्रामे चल रहे हैं पाकिस्तानी TV पे, उसका स्क्रिप्ट लिखें तो बहुत ज़बरदस्त कामयाब होगा। और जो इन्होंने एक्टिंग की है और जिसने भी इनसे एक्टिंग छुड़वाई है उसने इनके साथ ज्यादती की है। ये एक्टर बहुत अच्छी है। नाजरीन जानना चाहते हैं कि निगार का किस्सा क्या था? किस्सा ये था कि उसमें पुलिस की सिर्फ इतनी नेग्लिजेंसी है कि उन्होंने मनशियात इसके घर से बरामद की। माइट भी पॉसिबल पुलिस उस इन्फॉर्मर को बचाना चाहती थी जिसने ये इन्फॉर्मेशन दी थी कि इसके घर में मनशियात मौजूद है, या वो कोई और, जो क्योंकि मनशियात पकड़ी उन्होंने निगार चौधरी के घर से। और अल्लाह आपका भला करे, वकूआ उन्होंने बनाया थाना वादत कॉलोनी का। पुलिस की सिर्फ मेरी अभी तक जो मैंने सुन रहा हूँ, मैं खुद भी थोड़ा सा हर वाक़े की छानबीन करता हूँ, मेरी अकल के मुताबिक इससे ज़्यादा पुलिस की कोई नेग्लिजेंसी नहीं है। मनशियात जानवन पकड़ी गई। अब तो वीडियो सामने आ गई। अगर फिर भी इस वीडियो पे किसी को कोई प्रॉब्लम हो, किसी को कोई हो कि गलत एतराज़ हो किसी किस्म का, तो इसका फोरेंसिक करवा लें। अब तो सारी सहूलतें पाकिस्तान में मौजूद है तो ये क्लियर हो जाएगा। फिर मैं नहीं समझता अब, बल्कि मेरी ये ख्वाहिश है इस वीडियो के आने के बाद आप लोगों को निगार चौधरी साहिबा के पास जाना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए ये वीडियो गलत है। वो यकीनी बात है कहेंगी गलत है, तो आप फिर उनसे ये बयान लें कि आया कि इसका फोरेंसिक कराया जाए। उनको मुत्तफिक करके इसका फोरेंसिक करा के दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जो इतने दिन अवाम के और मीडिया के उन्होंने वेस्ट किए हैं, दौड़ें लगवा दी। हर चैनल वाले को मैंने पूछा जिससे मेरी बात हुई है, उसने मेरा तज्जिया लिया और भागा गया है। मैं कहा क्या हुआ? मैं निगार चौधरी का इंटरव्यू लेने जा रहा हूँ, आज निगार चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आज निगार चौधरी ने ये करना। तो वो उनका भी टाइम वेस्ट किया। निगार चौधरी और नरगिस के आपस में क्या इख्तिलाफात थे जो इस तरह के ब्लेंडर करके उसने उसको नॉमिनेट भी किया चीज़ों में, माजिद को भी बीच में हिस्सा बनाया? क्या वजह क्या थी इनकी? ये एक स्क्रिप्ट था। जब भी कोई वकूआ होता है ना तो उसमें काज ऑफ एनिमिटी लिखते हैं, वजह अनाद। उसने ये वजह नहीं बतानी थी कि अगर पुलिस ने मेरे, वो कहती है कि पुलिस ने मेरे शोहर पे रेड की, उस पे प्लांट कर दी। इल्जाम उनका यही है ना, इतनी मनशियात। लेकिन उसका शोहर मान तो रहा है कि मैं ये काम करता हूँ। नहीं, वो मान रहा है ना। इन्होंने इससे पहले जितने मीडिया पे बयानात दिए हैं उसमें इन्होंने कहा है कि गलत। जब आपसे कोई वजह अनाद भी तो पूछनी थी ना, तो उन्होंने साथ अपनी भी थोड़ी सी मार्केटिंग कर दी कि मेरे हुसन का दीवाना था राना करम, तो उसने ऐसे कर लिया वैसे कर लिया। वो देखे ना, एक तीर से कई शिकार कर दी। अपनी भी मार्केटिंग कर गई कि अभी तक मेरी मार्केट है, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ। उन्होंने अपनी भी मार्केटिंग कर ली, उसके साथ इस वकूए का स्क्रिप्ट भी।
کیونکہ جب افسران نے پوچھنا تھا کہ آپ کی کاز آف اینیمیٹی کیا ہے رانیہ اکرم کے ساتھ، تو انہوں نے کوئی وجہ تو بتانی تھی. اس میں انہوں نے ماجد بشیر کی کردار کشی کر دی، رانیہ اکرم کی کردار کشی بھی کر دی کہ یہ بھی ڈانس پارٹیوں میں آتے ہیں. تو مجھے لگتا نہیں کہ رانیہ اکرم سے ٹھمکا صحیح لگتا ہوگا، کیونکہ میں نے جتنا ان کو دیکھا. اب پولیس اس کا کرے گی کیا؟ نگار کا ہاتھ ڈالے گی یا صرف اس کے حسن کی دیوانگی سے پیچھے ہٹ جائے گی؟ نہیں پتہ نہیں پولیس ہاتھ ڈالتی ہے، کیا کرتی ہے کیا نہیں کرتی، یہ تو پولیس کا معاملہ ہے نا. لیکن پولیس کو کاروائی کرنی چاہیے غلط الزام لگانے والوں پہ، اور دوسرا تیسرا سارا تو پولیس کو اپنی کاروائی کرنی چاہیے. پولیس جب بھی کسی مجرم کو پکڑتی ہے اور کہتے ہیں اتنے کلو نکلی آئس، اتنے کلو یہ نکلا، لیکن وہ سارا کچھ جو نکلا ہوتا ہے وہ جاتا کہاں ہے؟ وہ تو جل جاتا ہے نا. جو اب یہ ہوتا ہے، یہ تو اب پولیس کے دے تو مال خانے میں بھیج دینا. اب مال خانے کی سپرویژن کون کرے گا کہ وہ اچھی چرس اٹھا کے وہاں سے اور گندی چرس رکھ دے گا، وہ ایک نمبر ہیروئن اٹھا کے وہاں پہ دوسری رکھ دے گا. اس کا پولیس کو چیک اینڈ بیلنس بھی رکھنا چاہیے، کیونکہ فرینزک کے لیے تو تھوڑی سی منشیات جاتی ہے، تو جو مال خانے میں ہے وہ بھرا ہوتا ہے سارا مال خانہ. اسی لیے میں نے یہ سوال کیا ہے کہ جو مال برآمد ہوتا ہے کیا اس کی جو ہے انویسٹیگیشن فری اینڈ فیئر ہوتی ہے یا وہ مال ادھر ادھر چلا جاتا ہے؟ یہی سوال ہے میرا. یہ دیکھیں نا، پولیس نے جو مال پکڑا اس نے مال خانے میں جمع کرا دینا، ٹھیک ہے. اس کا پھر پولیس سے تعلق ختم ہو گیا. وہ جو مال خانے کا انچارج ہے پھر اس کی ثوابدید ہے. جو اسلحہ نجائز پکڑا جاتا ہے وہ بھی مال خانے میں جمع ہوتا ہے. جو کوئی قتل کا آلہ قتل پکڑا جاتا ہے وہ بھی مال خانے میں جمع ہوتا ہے. وہ تو پھر آگے مال خانے کی والے کی ثوابدید پہ چلتا ہے نا. اچھا، اب جو یہ پریس کانفرنس ہوئی ہے اس میں جو الزامات کی بچھاڑ کی ہے، پولیس نے اپنی صفائی میں صرف ویڈیو کے علاوہ بھی کچھ کیا یا صرف ویڈیو ہی وائرل کی ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ اس ویڈیو کے علاوہ ہوتے ہوئے کسی اور ثبوت کی ضرورت ہے؟ لیکن پولیس نے آگے کارروائی کیوں نہیں کی؟ صرف وہ تو ویڈیو آ گئی نا، ویڈیو دیکھ لی. دیکھیں نا، وہ ایک خاتون ہے اور ایک پہلے تو میں بھی نہیں جانتا تھا کہ نگار چودھری بھی کوئی اداکارہ ہے، اب تو پوری دنیا جانتی ہے. تو پولیس اب ان پہ اگر ہاتھ ڈالے گی تو سوچ سمجھ کے ڈالے گی، یا پولیس اس پہ غنیمت جانے گی کہ شکر ہے خاموش ہوگی، ہماری جان چھوٹ گئی. ویڈیو میں کیا کیا الزامات لگائے گئے تھے؟ میڈم صاحبہ نگار چودھری صاحبہ کیا الزامات لگا رہی تھی پولیس پہ، اور وہ اپنی جو منشیات تھی اس کو کس طرح چھپانے کے لیے کوشش کر رہی تھی؟ انہوں نے تو جو الزامات میں جو اسکرپٹ لکھا ہے نا وہ تو سپر ہے. انہوں نے کہا کہ اس طرح ڈانس پارٹیاں ہوتی تھی فلاں فارم ہاؤس میں، وہاں پہ میں جاتی تھی، وہاں پہ رانا اکرم وہ بھی ڈانس پارٹی میں آتے تھے. رانا اکرم ناظرین جاننا چاہتے ہیں کون؟ رانا اکرم ایک منشیات کا CIA کا سیل ہے، اس کے ہیڈ ہیں، اس کے انچارج ہیں. CIA اقبال ٹاؤن میں بیٹھتے ہیں اور وہ صرف منشیات والوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. تو وہ دیکھیں نا ایک کیسی سٹوری کمال بنی، اس میں وجہ ناد بھی، ان کی مارکیٹنگ بھی ہوگی اداکارہ کی کہ دیکھو آج بھی میرے لوگ دیوانے ہیں. میری دیوانگی کی وجہ سے میرے شوہر کو پکڑ لیا، اور میرے شوہر کو پکڑا اس مقصد کے لیے کہ کل کو میں ان کی بات مان لوں، تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا. میں بڑا حیران ہوا، میری بڑی خواہش تھی میں ان کو دیکھوں. پھر میں نے بڑا کلوز کر کے یہ دیکھیں، یہ گلاسز لگا کے بھی نگار چودھری کو دیکھا کہ جن کی خاطر پوری CIA پاگل ہو گئی ہے حاصل کرنے کے لیے. وہ کیا خوبصورت خاتون ہوں گی، لیکن ہیں خوبصورت، لیکن اتنی نہیں کہ پولیس اپنے محکمے کو داؤ پہ، اپنی نوکری کو داؤ پہ لگا دے اس خاتون کے حسن کی خاطر. کیا وہ اکرم صاحب جو ہیں ان کی ڈانس پارٹی کا حصہ ہوتے تھے؟ آج کل انہوں نے ہاتھ کھینچ لے ان کے پیچھے سے جو ان کو الزام کا جو ہے نا مہرہ بنا لیے. رانا اکرم نے ان کے بقول ہے نا ڈانس پارٹی کا. اب میں ان کی بارے میں بول رہا ہوں، ہو سکتا ہے اگلی ویڈیو میں یہ کہہ دیں کہ فرقان شاہ بھی اس ڈانس پارٹی کا حصہ تھے. حالانکہ میرے تو ٹھمکے شمکے خراب ہیں، میرے سے تو سلا نہیں جاتا، لیکن الزام لگانے والے پہ کیا اب کہہ سکتے ہیں. انجام کیا ہوگا ان الزامات کا؟ اینڈ کیا ہوگا؟ اینڈ کچھ نہیں ہوگا. اب افسران نے جو بھی ضمنیاں لکھنی ہوگی ان کے ہسبینڈ کے اگینسٹ وہ لکھیں گے. وہ کورٹ کی ثوابدید پہ ہیں، وہاں پہ یہ ٹھوک کے اگر شواہد پیش کر دیں گے تو ان کو سزا جزا کا نظام ہے، وہ ہو جائے گی. عورت کو کیا کہنا ہے؟ میں بھی مشورہ دوں گا افسران کو کہ چھوڑیں، اس کا خاوند پکڑا، اس بیچاری نے ایکسٹینڈ کیا اس کو چھڑانے کا، اس کا داؤ نہیں لگا تو چلو کوئی نہیں، آپ بھی معاف کر دو. لیکن سٹنٹ تو ایسے لگے نا، ویڈیو بھی تو آ گئی ہے نا، تو سٹنٹ کیسے؟ وہ تو ضائع ہو گیا. ویڈیو نہ آتی تو سٹنٹ تو لگا ہوا تھا، لیکن اب تو نہیں نا. اب تو نہیں. اس کے بعد میں نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے بیان دیا، وہ ہو سکتا ابھی بھی دے دیتی. ان کے الزام لگانے پہ، شور مچانے پہ کون سا زور لگنا تھا.
नाज़रीन, अब आपको पता है जब भी किसी ने मशहूर होना होता है तो सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं, किसी पे इल्ज़ाम लगाते हैं और कुछ खुद अपनी वीडियो वायरल कर देते हैं और हम मिलियंस में जाके उनको देखते हैं धड़ाधड़, बिना ये सोचे ये सच है ये झूठ है, इसके पीछे क्या स्टोरी है। सिर्फ फेम हासिल करना या किसी को बदनाम करना, दो ही सोशल मीडिया पे अब जो है यूज़ हो रही है चीज़ें, या तो फेम होता है या फिर ब्लेम गेम होती है। देखें ज़रूर, लेकिन उसको हकीकत की आंख से देखें, हकीकत से हट के ना देखें, आईने का सही रुख देखें, दूसरे रुख से बचें, क्योंकि आजकल FI बड़ी मुतहरक है और सोशल मीडिया पे गिरफ्त बहुत टाइट की हुई है। वीडियो ज़रूर करें, लेकिन उसके मनफी और पॉजिटिव दोनों पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए आप काम करें, ताकि आप कानून नाफिज करने वाले इदारों से बचें और हमारे मुल्क में कानून की जो है वो बोलबाला हो, जो कि है तो नहीं, लेकिन हम कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि हम एज ए सोशल मीडिया वर्कर हम इसको जो है गिरफ्त में ला सकते हैं। इसी के साथ दीजिएगा शेरवानी बिलावत को इजाज़त, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के